बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट का फेवरेट कौन है, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, इस हवाले से एक जानिब तो बहुत सी थ्योरीज़ हैं, बहुत कुछ दुबई प्लान के हवाले से सामने भी आ चुका है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें ये सांझे की हंडिया बीच चौराहे फूटने जा रही है या फिर बीच चौराहे फूट चुकी है। ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि अगला वज़ीर आज़म कौन होगा और इस वक्त ताकतवर हलकों का फेवरेट कौन है, इस हवाले से जवाब तो आ चुका है। लेकिन किस तरह से सूरत हाल यहीं से ख़राब होती है और ये चॉइस किस तरह से नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के लिए नाकाबिल कबूल है। और मैं निगरान वज़ीर आज़म की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ अगले इंतखाबात के बाद नेक्स्ट टेन्योर, नेक्स्ट 5 ईयर्स के लिए आने वाले वज़ीर आज़म का। ये चॉइस किस तरह से नून लीग को भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट बना देगी, ये चॉइस किस तरह से पीपल्स पार्टी को भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट बना देगी। नीज़ ये बात किसने कही है कि मेरा वज़ीर आज़म बनने का शौक़ पूरा हो चुका है लेकिन मैंने फिर भी बनना है, क्योंकि मैंने एक मैसेज देना है, मैंने क्लैरिटी के साथ चीज़ें कम्युनिकेट करनी हैं। और यही वो नुक्ता है जिसने मामलात को टॉप लेवल पर बहुत ज़्यादा बिगाड़ा है। लड़ाई शुरू हो चुकी है, पीडीएम इत्तेहाद तितर बितर होने का वक्त हो चुका है। इस इत्तेहाद ने तो टूटना ही था, ये कोई अचंभे की बात नहीं है, इसमें कुछ ऐसा नहीं था कि हम सरप्राइज हो जाएं। अलबत्ता वो एक पेज फ़िलहाल उस हुकूमत के साथ है, वो एक पेज जिस एक पेज की बड़ी बाज़गश्त होती थी, बड़ा चर्चा होता था इमरान खान के दौर में, आपको याद होगा। और फिर वो पेज किस तरह से लीरो लीर हुआ, तार तार हुआ, वो भी मिसाल आपने शायद ना देखी हो। वही बात है कि जितनी गहरी दोस्ती हो फिर वो दुश्मनी भी उतनी ही गहरी हो जाती है जब ताल्लुकात ख़राब हों। अब एक जानिब दुबई में मीटिंग्स हुई और इनके हवाले से ये परसेप्शन दी जा रही थी कि पीपल्स पार्टी को ठेंगा करा दिया है और बिलावल भुट्टो जरदारी की सीवी को होल्ड पे डाल दिया गया है। यानी बिलावल की सीवी जो उनके वालिद गिरामी आसिफ जरदारी ने जमा करवाई हुई थी, वो सीवी रिजेक्ट नहीं हुई बल्कि वो सीवी होल्ड पे डाल दी गई है। उसे कहा गया है कि ही नीड्स मोर टाइम। ऑल दो पीपल्स पार्टी के हामी सहाफ़ियों की जानिब से ये बयानिया लगातार बनाया जाता है कि बिलावल ने बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया है इस्टेब्लिशमेंट को एज़ फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। और ये परसेप्शन के बिलावल ने पता नहीं फॉरेन पॉलिसी, फॉरेन डिप्लोमेसी के अंदर पता नहीं क्या वॉन्डर्स कर दिए, क्या झंडे गाड़ दिए। बिलावल के हवाले से ये चीज़ भी सामने आई थी कि गुज़श्ता इस्टेब्लिशमेंट ख़ास तौर पर जनरल बाजवा बिलावल साहब को बहुत पसंद फरमाते थे एंड और ओनली वो पॉलिटिशियन थे जिनको ये फैसिलिटी थी कि वो डायरेक्टली आर्मी चीफ के साथ राब्ते में थे, वो भी बिलावल भुट्टो ही थे। यानी सारी बेट्स बिलावल पर ही लगाई गई थी। उस वक़्त अपेरेंटली यही नज़र आ रहा था कि जनूबी पंजाब से बहुत बड़ा पीटीआई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ दोनों का चंक पीपल्स पार्टी में समा जाएगा। सिंध में पहले ही वो ताकत में है और बलूचिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत बनाएगी, बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म बन जाएंगे। अब एक जानिब तो इस मंसूबे को भी ब्रेक लगी है और दुबई प्लान के हवाले से ये ख़बरें आ रही थीं कि उसमें शहबाज शरीफ या नवाज़ शरीफ के वज़ीर आज़म की बात हुई है, तो पीपल्स पार्टी ने यह बात वाज़े की। मुराद अली शाह ने भी ये बात कही कि पीपल्स पार्टी तो इस मामले में एक पेज पर नहीं है। उन्होंने कहा कि दुबई प्लान में किसी को वज़ीर आज़म बनाने का फ़ैसला नहीं हुआ, हमारा अगला वज़ीर आज़म तो बिलावल है, बिलावल को हम वज़ीर आज़म बना कर रहेंगे। और जरदारी साहब ने भी कुछ मिस कॉल्स पीटीआई को दी और ये मिस कॉल्स पीटीआई की मोहब्बत में नहीं, ये ताकतवरों को समझाने के लिए था गालिबन कि आप हमें इग्नोर क्यों कर रहे हैं, हमारी अहमियत देखें। आप देखें कि आईपीपी बनने का सबसे ज़्यादा बुरा जो है वो जरदारी साहब को लगा, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ये सब कुछ हमारे पलड़े में डाल के हमारा वज़न मज़ीद बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन ऐसा किया नहीं गया। अब आईपीपी की नून लीग के साथ गेम करवाई जा रही थी, क्योंकि नून लीग के साथ मामला ठीक हैं, नून लीग को ओबलाइज हो जाए और आईपीपी को 20-30 सीटें वो दे दें। लेकिन नून लीग फ़िलहाल 5 सीटें देने को तैयार है, इस वजह से इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ नून लीग की भी दाल नहीं गल रही। मौलाना फजलुर रहमान पहले ही इस इक्वेशन से दूर हैं, आउट हैं, उनका आपस में फड्डा भी वाजे है। फजलुर रहमान अपना शिकवा सामने रख चुके हैं, पीपल्स पार्टी का फड्डा तो होना ही होना है और ये हिंडिया बीच चौराहे फूटनी ही फूटनी है। इमरान खान के बुक्स में बहुत सारी चीज़ें अभी भी इकट्ठी हैं। आप कल देख लें, शहरी रहमान और अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इमरान खान को यहूदी एजेंट करार देने के लिए। ये सारी चीज़ें पूरी कौम देख रही है, कौम को समझ आ रही है। अब आपने समझना है कि ये गेम पड़ेगी क्या। इस वक्त कहा जा रहा है कि बिलावल की सीवी होल्ड पे है,
یہ لارا ہی ہوتا ہے کہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ اس کے بعد مریم نواز جو نہ 3 میں ہے نہ 13 میں، تو مریم نے عقل مندی دکھائی اور انہوں نے سی وی وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے جمع کروا دی ہے۔ وہی ہے کہ 1 in hand is better than 2 in the bush، تو جو ہاتھ میں ہے وہ تو رکھو نا۔ اگرچہ بلاول نے فارن منسٹری کے ساتھ وہ کھلواڑ نہیں کیا جو مریم نواز وزارت اعلیٰ کے ساتھ کھلواڑ کریں گی۔ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے پاکستان کے سب سے زیادہ آبادی والے صوبے پر جب مریم نواز رول کریں گی، آپ بس تیار ہو جائیں، انجوائے کریں گے۔ اب ناظرین کرام آ جاتے ہیں وزیر اعظم پاکستان کسے بنایا جائے گا۔ نواز شریف کے جو قریبی سمجھے جاتے ہیں صحافی، وہ 2 نیریٹو بنا رہے ہیں۔ وہ 2 نیریٹوز کیا ہیں؟ ایک نیریٹو تو یہ ہے کہ نواز شریف کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نواز شریف کی بلا سے نواز شریف وزیر اعظم بنے نہ بنے، نااہلی ختم ہو نہ ہو، نواز شریف کے لیے یہ میٹر نہیں کرتا۔ لیکن دوسری جانب پاکستان نیڈز نواز شریف، نواز شریف کے بغیر معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، نواز شریف آئے گا تو چیزوں کو وہ ٹھیک کرے گا، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ یہ پرسیپشن اور یہ نیریٹو بھی بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہاں تک کہ پاکستان کی ریاست کو نواز شریف کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور نیریٹو بھی بلڈ اپ ہو رہا ہے، اور وہ اصل ہے، وہ دل کی خواہشیں ہیں جو زبان پر آ رہی ہیں۔ وہ نیریٹو یہ ہے کہ نواز شریف ایک کلیئر سٹیٹمنٹ دینا چاہتے ہیں کہ حکمرانی اس ملک کے اندر عوام کی ہے، حاکمیت بھی عوام کی ہے، اور سویلین سپرمیسی یا بالادستی یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نکال دیتے ہیں، تو اب میں 4تھی مرتبہ عوام کی خاطر اور سویلین سپرمیسی کی خاطر میں آپ کو وزیر اعظم بن کے دکھاؤں گا، ایسے ہے تو ایسے ہی صحیح۔ یہ وہ خواہش ہے جو نواز شریف کی اصل میں ہے۔ نواز شریف ہر صورت پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں۔ انہوں نے ویسے یہ بیان بھی دیا اور کہا میٹنگ کے اندر کہ مجھے کیا فرق پڑتا ہے وزیر اعظم بننے سے، میں نے کیا کرنا ہے، میرا وزیر اعظم بننے کا شوق پورا ہو چکا ہے۔ دوسری جانب شہباز شریف کا مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف کو بہت دفعہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے حساب سے استعمال کرنے کی کوشش کی، اپنے بڑے بھائی کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی، بڑے بھائی کی ریپلیسمنٹ کے طور پر یوز کرنے کی کوشش کی، یہ سب کچھ ہوا، لیکن شہباز شریف ڈٹے رہے۔ شہباز شریف نے کم از کم بھائی کو دھوکہ نہیں دیا، بھائی کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ لیکن اس وقت وہ ذائقہ زبان کو لگا ہی نہیں تھا، اس وقت تک شیروانی نہیں پہنی تھی، اس وقت تک پتہ ہی نہیں تھا کہ وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کے ٹشن میں کتنا فرق ہوتا ہے، مطلب زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اقتدار کا نشہ ایک ایسا نشہ ہے، جب آپ یہ نشہ کر لیں پھر اس کے بعد لت لگ جاتی ہے۔ اب شہباز شریف کے ساتھ ورکنگ ریلیشن بڑے اچھے ہیں طاقتوروں کے، شہباز شریف سب سے آئیڈیل کینڈیڈیٹ ہیں، اس سے اچھا کینڈیڈیٹ مل ہی نہیں سکتا۔ جنرل باجوہ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ شہباز شریف ایز وزیر اعظم ہے، میں 1.5 گھنٹہ اس کی بےزتی کرتا رہا اور کہتا رہا تمہارا بیٹا نہ کھٹو اور ناکام ترین وزیر اعلیٰ ہے، اور شہباز شریف سر نیچے دے کے سنتا رہا۔ جب اس طرح کا باس مل جائے کسی کو جو ٹیکنیکلی آپ کا باس ہو اور وہ آپ کی ایسے باتیں سنتا ہو، تو کتنی آئیڈیل سچویشن ہو سکتی ہے۔ تو شہباز شریف اس وقت سب سے آئیڈیل کینڈیڈیٹ کنسیڈر کیے جا رہے ہیں۔ نواز شریف کے راستے میں شاید کچھ ٹیکنیکل رکاوٹیں کھڑی کی جائیں، شہباز شریف کی گیم کی بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں۔ اب یہاں پر بہت سے صحافیوں نے نکارہ بجا دیا ہے جنگ کا، نون لیگ دوبارہ سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ جا کے شہباز شریف کی مشکلات میں اضافہ کرے گی، اور نون لیگ دوبارہ فوج اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک محاذ کھولے گی، ایک صفحے کو لیرو لیر کر دے۔ تو نواز شریف کی وزارت عظمیٰ کی خواہش پر ابھی تک وہ سٹیمپ لگی نہیں ہے جس سٹیمپ کے بعد معاملات اور فائل اپروو ہوتی ہے۔ آلدو نواز شریف نے ہر چیز کا سودا کیا، نواز شریف کے حوالے سے یہ بھی خدشہ ہے کچھ لوگوں کو کہ اگر وہ ڈرائیونگ سیٹ پر آ گئے تو وہ پھر جنرل باجوہ یا دیگر ایسے لوگ جن سے ان کا پھڈا رہا، آلدو باجوہ صاحب نے نواز شریف کو یوز کیا اور نواز شریف نے جنرل باجوہ کو یوز کیا، اور اپنے اپنے مفادات کی خاطر یہ اکٹھے بھی ہو گئے، لیکن اندر سے تو یہ ایک دوسرے کے دشمن ہی ہیں۔ باجوہ صاحب نے جو نواز شریف کے ساتھ کیا، نواز شریف کا اصل ازلی ویر تو جنرل باجوہ کے ساتھ ہی تھا، تو نواز شریف ان کے خلاف بھی کچھ کر سکتے ہیں، اور یہ بھی خدشات ہیں۔ ابھی تک یہی خبر ہے کہ شہباز شریف از دی فیورٹ رائٹ ناؤ ایز آف وی اسپیک، اور معاملات آگے چل کر آنے والے دنوں میں مختلف بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔